सही इल्म, राइट नोइंग। डियर सोफी, उम्मीद करता हूँ तुम्हें मेरी बातें समझ में आ रही होंगी। हाँ, ये अलबत्ता तुम सोच ही रही होगी कि अफलातून ने जो कुछ कहा था क्या वो वाकई उसमें संजीदा था। उसके कुछ मकालमात, डायलॉग्स को देखें तो ऐसा लगता है कि वो संजीदा ही था। इसको हम समझने की कोशिश करते हैं। अब तक की बहस से हम ये जान ही चुके हैं कि फ़लसफ़ी किसी ऐसी चीज़ को समझने की कोशिश करता है जो कांस्टेंट हो, अनचेंजेबल हो, मुस्तकिल और नाकाबिल तग़य्युर हो। मसलन कोई शख्स साबुन के एक बुलबुले पर फ़लसफ़ियाना मकाला तहरीर नहीं करेगा। क्यों? क्योंकि इससे कोई भी तो मकसद हासिल नहीं होता। अफलातून का मानना ये था कि हमें अपने गिरदो पेश में जो चीज़ें भी नज़र आती हैं या जिन्हें भी हम देख, छू, सूंघ या चख सकते हैं, वो भी इसी साबुन के बुलबुले जैसी हैं। क्योंकि हवास की दुनिया में जो चीज़ें मौजूद हैं उनमें से किसी एक को भी तो दवाम हासिल नहीं है। हम ये अमली तौर पर जानते हैं कि हम इंसानों को, जानवरों को मरते, गलते, सड़ते देखते हैं, और ज़िंदा चीज़ें ही नहीं जो बेजान अशिया हैं वो भी गलती सड़ती हैं। संगे मरमर की सिल भी घिसती है, शक्ल बदलती है और शिकस्त और रेख्त का शिकार हो जाती है। तुमने तो खुद एक्रोपोलिस के शहर को और फिर उसके खंडर को अपनी आंखों से देखा है। ये बात अब लाख पछतावे का बायस बनती रहे, मगर इस कायनात की हकीकत यही है। अफलातून का बेसिक पॉइंट ये है कि जो भी चीज़ गैर मुस्तकिल है, जो भी चीज़ बदलती रहती है, जो भी चीज़ मुस्तकिल नहीं है, उसका दुरुस्त एक्चुअल फैक्चुअल नॉलेज, इल्म हासिल नहीं किया जा सकता। हवास की जद में आने वाली तमाम चीज़ें ऐसे ही हैं कि उनके बारे में हम जान नहीं सकते। हाँ, बस अपनी राय रख सकते हैं, उनके बारे में जजमेंट्स, ओपिनियंस रख सकते हैं। जान तो हम सिर्फ उन्हीं चीज़ों के बारे में सकते हैं कि जिनकी तफहीम हम इंटेलेक्ट, अकल की मदद से कर सकते हैं। इसको मैं एक और ढंग से तुम्हें समझाने की कोशिश करता हूँ। बेकिंग के तमाम मरहलों में से गुजारने के बाद भी इंसान नुमा बिस्किट, जिनकी मिसाल हम पहले दे चुके हैं, इतना गैर मतवाज़न हो सकता है कि ये समझना मुश्किल हो जाए कि आखिर इसके बनाने का मकसद क्या था। लेकिन 1 दर्जन ऐसे बिस्किट देखने के बाद, चाहे हमने सांचा ना भी देखा हो, तो उसके बारे में हम कयास कर ही सकते हैं। सांचे को अपनी आंखों से देखना ही शायद ज़रूरी नहीं, क्योंकि ये बात हम पहले ही जानते हैं कि आंखों की और हवास की गवाही भी इतनी काबिल एतबार नहीं है। लेकिन हमारी अकल बताती है कि अगर बिस्किट एक जैसे नज़र आ रहे हैं तो इनका सांचा एक होगा। कोई ना कोई एक ही सांचा होना चाहिए, और ये अकली तफहीम है, और ये अकली तफहीम ज़्यादा काबिल भरोसा है। या इसको यूँ देखो, तुम 30 दूसरे तालिब इल्मों के साथ क्लास में बैठी हो और उस्ताद क्लास से पूछता है कि धनक का खूबसूरत तरीन रंग कौन सा है। उसे गालिबन बेशुमार मुख्तलिफ जवाबात मिलेंगे। लेकिन अगर वो ये सवाल पूछे 8 ज़रब 3 का हासिल क्या है, अब जारी क्लास का ही जवाब एक होगा, क्योंकि अब हवास की गवाही नहीं, अकल की फहम बोल रही है। और अकली फहम की खासियत ये है कि ये मेरा ख्याल है या मुझे महसूस होता है कि बिल्कुल मुतज़ाद होती है। हम कह सकते हैं कि अकल अबदी और आफाकी हालतों, स्टेट्स का इजहार करती है। अफलातून को रियाजी बहुत अट्रैक्ट करती थी, बहुत काबिल तवज्जो लगती थी, क्योंकि रियाजी की हालतें कभी तब्दील नहीं होती। चुनाचे ये वो हालतें हैं जिनके मुताल्लिक हम सही इल्म हासिल कर सकते हैं। लेकिन यहाँ एक मिसाल पेश करने की इजाज़त मुझे दो जो इस चीज़ को ज़्यादा बेहतर अंदाज से वाज़ेह कर देगी। फ़र्ज़ करो तुम जंगल की सैर को गई, वहाँ तुम्हें एक पाइन कोन मिला। तुम कहती हो मेरा ख्याल है ये बिल्कुल गोल है, जबकि साथ ही तुम्हारी दोस्त जुआनना है जो कहती है कि ये एक तरफ से कदरे चपटी है। अब तुम्हारे दरमियान इस पर बहस चल पड़ती है
جو عموماً بے نتیجہ ہی رہتی ہے۔ اس سے جو نتیجہ ہمیں ملا وہ یہ ہے کہ کسی ایسی چیز کا جس کا ادراک تم اپنی آنکھوں سے کرتی ہو صحیح علم حاصل نہیں ہو سکتا۔ اس کے برعکس تم جب کہتی ہو کہ ایک سرکل میں 360 زاویے ہوتے ہیں تو تم جس دائرے کی بات کر رہی ہو وہ ایک آئیڈیل دائرہ ہے جو ممکن ہے کہ عملاً دنیا میں کہیں بھی نہ ہو، لیکن وہ ہوگا پرفیکٹ سرکل، کیونکہ وہ بس تمہارے دماغ میں ہے، اس طبعی دنیا میں موجود نہ ہو لیکن جسے تم اپنے تصور کی آنکھ سے دیکھ سکتی ہو۔ مختصراً یہ کہ ہم جن چیزوں کا ادراک اپنے حواس سے کرتے ہیں ان کا غیر درست فالٹی تصور ہی ہمارے ذہنوں میں آ سکتا ہے، مگر جن اشیاء کو ہم اپنی عقل کی مدد سے سمجھتے ہیں ان کا ہم صحیح علم حاصل کر سکتے ہیں۔ کسی تکون میں زاویوں کا مجموعہ تا ابد 180 درجے ہی رہے گا، اور اسی طرح مثالی گھوڑا ہمیشہ 4 ٹانگوں پر چلتا رہے گا، خواہ ہمارے حواس کی دنیا میں تمام گھوڑے اپنی ایک ایک ٹانگ توڑوا بیٹھیں۔ غیر فانی روح۔ افلاطون حقیقت کو 2 رخی سمجھتا تھا۔ ایک رخ ہے حواس کی دنیا جس میں ہم چیزوں کے بارے میں ظن، رائے، اپینین، تخمینہ لگاتے ہیں۔ اس حواس کی دنیا میں ہر چیز بہتی ہے، ایوری تھنگ از فلوٹنگ، اور کوئی چیز مستقل نہیں ہے۔ عدم اس حواس کی دنیا میں ہے، یہاں صرف وہی اشیاء ہیں جو آتی ہیں، کچھ دیر ٹھہرتی ہیں اور فنا ہو جاتی ہیں۔ دوسرا رخ ہے دنیا امثال، ورلڈ آف آئیڈیاز، جس کا ہم اپنی عقل استعمال کر کے صحیح علم حاصل کر سکتے ہیں۔ اس دنیا امثال کا ادراک حواس کے ذریعے نہیں ہو سکتا، لیکن امثال، آئیڈیاز یا فارمز، شکلیں ابدی اور غیر تغیر پذیر ہیں۔ افلاطون کے مطابق انسان سنویت زدہ ڈوئل مخلوق ہے۔ ہمارا ایک جسم ہے جو بہتا ہے اور جو لا ینفک طور پر حواس کی دنیا کے ساتھ پیوست ہے، اور اسی طرح مقدر کے تابع ہے، جس طرح اس دنیا کی تمام باقی اشیاء۔ لیکن ہماری ایک غیر فانی روح بھی ہوتی ہے، اور یہ روح عقل کی مملکت ہے، اور چونکہ روح کا جسم نہیں ہوتا یہ دنیا امثال کا جائزہ لے سکتی ہے۔ لیکن صوفی بات اتنی سادہ نہیں ہے، نہ یہیں ختم ہوتی ہے۔ افلاطون کا یہ بھی عقیدہ تھا کہ روح جسم میں داخل ہونے سے پہلے بھی موجود تھی، لیکن جو ہی روح کسی انسانی جسم میں بیدار ہوتی ہے یہ تمام کامل امثال بھول چکی ہوتی ہے، پھر کچھ وقوع پذیر ہونے لگتا ہے۔ سچ پوچھو تو کوئی حیرت انگیز اور متاثر کن عمل شروع ہو جاتا ہے جب انسان دنیا فطرت میں مختلف شکلیں دریافت کرنے لگتا ہے۔ کوئی دھندلی یاد اس کی روح میں کل بلانے لگتی ہے، اسے کوئی گھوڑا نظر آتا ہے، لیکن یہ گھوڑا غیر کامل ہوتا ہے۔ اس کا نظارہ اس کی روح میں کامل گھوڑے کی یاد تازہ کرنے کے لیے کافی ہوتا ہے جو روح نے کبھی دنیا امثال میں دیکھا تھا، اور اس سے روح کے اندر اپنی اصلی مملکت میں واپس جانے کی تڑپ کروٹیں لینے لگتی ہے۔ افلاطون اس شدید آرزو کو ایروس کہتا ہے، جس کا لفظی مطلب ہے محبت۔ تب روح کو اپنے اصل ماخذ کی طرف لوٹنے کی شدید آرزو کا تجربہ ہونے لگتا ہے۔ جب یہ صورتحال پیدا ہوتی ہے تب جسم اور حواس کی دنیا میں گزرنے کا تجربہ غیر کامل اور غیر اہم معلوم ہونے لگتا ہے۔ روح محبت کے پروں پر اڑ کر اپنے گھر دنیا امثال میں واپس جانے کے لیے تڑپنے لگتی ہے۔ یہ جسم کی زنجیروں سے آزاد ہونے کی آرزو کرنے لگتی ہے۔ میں بلا تاخیر یہ بات زور دے کر کہنا چاہتا ہوں کہ افلاطون مثالی طرز حیات کا ذکر کر رہا ہے، کیونکہ تمام انسان کسی اعتبار سے بھی اپنی روح کو یوں آزاد نہیں کرتے کہ وہ دنیا امثال کی طرف سفر شروع کر دیں۔ اکثر لوگ دنیا حواس میں امثال پرچھائیوں سے چمٹے رہتے ہیں۔ انہیں پہلے ایک گھوڑا نظر آتا ہے، پھر دوسرا، لیکن انہیں وہ گھوڑا کبھی نظر نہیں آتا جس کی تمام گھوڑے کمزور اور بھونڈی نقلیں ہیں۔ جو کچھ افلاطون کہہ رہا ہے یہ فلسفیانہ طرز ہے،
یعنی ہم افلاطون کے فلسفے کو کہہ سکتے ہیں کہ فلسفیانہ طریقوں، فلسفیکل میتھڈولوجیز کا بیان ہے۔ صوفی، جب تمہیں کوئی سایہ نظر آتا ہے تم یہ فرض کر لو گی کہ کہیں نہ کہیں کوئی چیز ہے جس کا یہ سایہ ہے۔ فرض کرو تم کوئی سایہ دیکھتی ہو اور سوچتی ہو کہ شاید یہ کسی گھوڑے کا سایہ ہوگا، لیکن تمہیں اس کا یقین نہیں ہے کہ واقعی کیا یہ گھوڑے کا سایہ ہے یا کوئی اور جانور ہے۔ پھر تم پلٹ کر دیکھتی ہو اور تمہیں خود گھوڑا نظر آ جاتا ہے، جو ناک نقشے کے اعتبار سے اسی سائے سے یقیناً غیر محدود طور پر زیادہ خوبصورت ہے، اور اس کی شکل بھی اسی سائے کے مقابلے میں جو دھندلا نظر آتا ہے کہیں زیادہ واضح ہے۔ افلاطون کا عقیدہ تھا کہ تمام فطری مظاہر ابدی شکلوں یا امثال کی محض پرچھائیاں ہیں، لیکن اکثر لوگ محض پرچھائیوں کے ساتھ زندگی گزارنے پر قانع ہو جاتے ہیں۔ وہ یقیناً نہیں سوچتے کہ پرچھائیاں کس چیز پر منعکس ہو رہی ہیں۔ وہ سمجھتے ہیں کہ پرچھائیاں ہی سب کچھ ہیں۔ انہیں اتنا بھی احساس نہیں ہوتا کہ یہ دراصل پرچھائیاں ہیں۔ چنانچہ وہ اپنی روح کے ابدی ہونے پر کوئی دھیان ہی نہیں دیتے۔ غار کی تاریکی سے باہر، افلاطون نے اس فلسفے کی تشریح ایک متھ، ایک دیو مالائی داستان کے ذریعے کی ہے۔ اسے کہتے ہیں دی میتھ آف دی کیو، غار کا اسطورہ۔ میں اسے اپنے اور سادہ الفاظ میں تمہیں بتاتا ہوں۔ فرض کرو چند لوگ کسی پوشیدہ غار میں زندگی جی رہے ہیں۔ وہ غار کے دہانے کی طرف بیٹھے ہیں۔ ان کے ہاتھ پاؤں کچھ اس انداز سے بندھے ہوئے ہیں کہ وہ غار کی محض عقبی دیوار کو ہی دیکھ سکتے ہیں۔ ان کے پیچھے ایک اونچی دیوار ہے اور اس دیوار کے پیچھے انسان نما مخلوق چل پھر رہی ہے۔ اس مخلوق نے دیوار کے پیچھے آگ جلائی ہوئی ہے، جن کی ٹمٹماتی پرچھائیاں غار کی عقبی دیوار پر پڑ رہی ہیں۔ چنانچہ غار کے مکینوں کو جو واحد چیز نظر آتی ہے وہ ان پرچھائیوں کا کھیل ہے۔ چونکہ وہ عالم پیدائش سے اسی حالت میں بیٹھے ہوئے ہیں، وہ سمجھنے لگتے ہیں کہ یہ پرچھائیاں ہی سب کچھ ہیں۔ اب فرض کرو کہ غار کا کوئی مکین کسی طرح ان بندھنوں سے آزاد ہو جاتا ہے۔ جو پہلا سوال وہ اپنے آپ سے پوچھتا ہے وہ یہ ہے کہ دیوار پر جو پرچھائیاں پڑ رہی ہیں وہ کہاں سے آ رہی ہیں؟ جب وہ اپنی پشت موڑتا ہے اور دیوار کے اوپر اٹھی ہوئی مورتیوں کو دیکھتا ہے تو تمہارے خیال میں کیا ہوتا ہے؟ پہلی بات تو یہ ہوتی ہے کہ سورج کی تیز روشنی میں اس کی آنکھیں چندھیا جاتی ہیں۔ مورتیوں کی شفاف صورتیں بھی، جن کی وہ اب تک محض پرچھائیاں دیکھتا رہا ہے، اس کی آنکھوں کو خیرہ کر دیتی ہیں۔ اب وہ اگر کسی طرح دیوار پھاند لیتا ہے اور باہر کی دنیا میں آ جاتا ہے، اس کی آنکھیں اور بھی چندھیا جاتی ہیں۔ لیکن جب وہ آنکھیں ملتا ہے اور اسے ہر چیز صاف نظر آنے لگتی ہے، وہ مختلف اشیاء کی خوبصورتی دیکھ کر حیرت میں کھو جاتا ہے۔ اسے زندگی میں پہلی مرتبہ رنگ اور غیر دھندلی چیزیں دکھائی دیں گی۔ وہ اصلی جانوروں اور پھولوں کا نظارہ کرے گا جن کی غار میں پرچھائیاں دیکھتا تھا۔ ان سایوں کی اصل حقیقت کو وہ اب دیکھ رہا ہے، لیکن اب بھی وہ خود سے یہ سوال کرے گا کہ یہ تمام جانور اور پھول کہاں سے آئے ہیں۔ پھر اسے آسمان پر سورج دکھائی دے گا اور اسے اندازہ ہو جائے گا کہ جس طرح آگ نے پرچھائیوں کا دیکھنا ممکن بنا دیا تھا، اسی طرح یہ سورج ان جانوروں اور پودوں کو زندگی دیتا ہے، یا کہیے سایہ دیتا ہے۔ غار کا وہ مکین یہ بھی کر سکتا ہے کہ نئی آزاد دنیا کو دیکھتا اور شاداں و فرحاں اس کا حصہ بن جاتا، اور پھر اپنی نئی حاصل شدہ آزادی سے لطف اندوز ہو سکتا تھا۔ لیکن اس کے برعکس اسے دوسروں کا خیال آ جاتا ہے۔ جب ایک مرتبہ وہ وہاں پہنچ جاتا ہے، وہ دوسروں کو تلاش کرنے کی کوشش کرتا ہے کہ وہ غار کی دیوار پر جو پرچھائیاں دیکھ رہے ہیں وہ اصل اشیاء کے محض لرزتے پرتو ہیں، سائے ہیں، امیجز۔ لیکن انہیں اس کی بات کا یقین نہیں آتا۔ وہ غار کی دیوار کی طرف اشارہ کرتے ہیں، جو کچھ ہمیں نظر آ رہا ہے وہی سب کچھ ہے۔ لیکن جب وہ اپنی بات پر اصرار کرتا ہے وہ اسے ہلاک کر دیتے ہیں۔ غار کے اس اسطورے کے حوالے سے افلاطون جس بات کی وضاحت کر رہا ہے وہ دھندلی شبیہوں، امیجز سے تمام قدرتی مظاہر کے پیچھے صحیح امثال، آئیڈیاز تک فلسفی کا سفر ہے۔ اس کے ذہن میں غالباً سقراط بھی تھا، جسے غار کے مکینوں نے اس لیے موت کے گھاٹ اتار دیا تھا کیونکہ اس نے ان کی روایتی کہانیوں کو توڑنے کی کوشش کی تھی۔
غار کا اسطورہ سقراط کے ہمت و حوصلے اور اس کی معلمانہ ذمہ داریوں کے احساس کی توضیح بھی کرتا ہے۔ افلاطون کا نقطہ یہ تھا کہ غار کی تاریکی اور اس سے باہر کی دنیا کے مابین جو تعلق ہے وہ اس تعلق کے مماثل ہے جو دنیائے فطرت کی صورتوں اور امثال کی دنیا کے مابین پایا جاتا ہے۔ اس سے اس کا یہ مطلب نہیں تھا کہ دنیائے فطرت تاریک اور افسردہ ہے، بلکہ یہ تھا کہ دنیائے فطرت امثال کی شفافیت کے مقابلے میں تاریک اور افسردہ ہے۔ یہ محض تصویر ہے، اصل نہیں۔ فلسفیانہ مملکت۔ غار کا اسطورہ افلاطون کے مکالمے جمہوریت میں ملتا ہے۔ اسی مکالمے میں افلاطون نے مثالی ریاست یا جسے دوسرے لفظوں میں کہیں یوٹوپیائی مملکت کی تصویر پیش کی ہے۔ اس تصور کے مطابق افلاطون ایک ایسی مملکت پر یقین رکھتا تھا جس کے حکمران فلسفی ہوں۔ اس کی وضاحت وہ انسانی جسم کو سامنے رکھتے ہوئے یوں کرتا تھا۔ انسانی جسم 3 حصوں پر مشتمل ہے، یعنی سر، سینہ اور پیٹ۔ عقل کا تعلق سر سے، ارادے کا تعلق سینے سے اور اشتہا کا تعلق پیٹ سے ہے۔ ان کو وہ روحانی صلاحیتیں کہتا تھا۔ ان میں سے ہر روحانی صلاحیت کا کوئی آدرش، کوئی آئیڈیل یا حسنہ بھی ہوتا ہے۔ عقل حکمت و دانائی کی اور سینہ ارادہ و جرت کی امنگ کرتا ہے۔ رہی اشتہا تو اسے لگام دی جانی چاہیے تاکہ خورد و نوش اور دوسرے معاملوں میں میانہ روی برتی جا سکے۔ افلاطون کے مطابق صرف تبھی جب جسم کے تینوں اعضاء ایک جان ہو کر اپنے وظائف، اپنے فنکشنز سر انجام دیتے ہیں، مربوط یا احسن فرد وجود میں آتا ہے۔ سکول میں بچے کو پہلے اپنی اشتہاؤں پر قابو پانا سیکھنا چاہیے، پھر اس میں جرت کو پیدا کرنا چاہیے اور آخر میں عقل و حکمت و دانائی کا رستہ چلنے کے لیے چننا چاہیے۔ افلاطون اس کے بعد اپنی مثالی ریاست کا تصور جسم کی مثال کے مطابق باندھتا ہے۔ جیسے جسم میں سر ہے، سینہ ہے اور پیٹ ہے، مملکت میں حکمران، معاونین اور محنت کش ہوتے ہیں۔ افلاطون کے فلسفے کی بنیادی خصوصیت ہے اس کی عقلیت پسندی۔ اسی لیے وہ کہتا ہے کہ اچھی مملکت وہ ہے جس پر عقل کی حکومت ہو۔ جیسے سر جسم کا حاکم ہے، معاشروں پر بھی اسی طرح فلسفیوں کو حکمران ہونا چاہیے۔ انسانی جسم اور ریاست کی وضاحت کو آپ اس سادہ ایکویشن سے سمجھ سکتے ہیں۔ جسم از اکول ٹو مملکت، سر اکول ٹو حکمران، سینہ اکول ٹو ارادہ، پیٹ اکول ٹو اشتہا، بھوک۔ افلاطون کی مثالی مملکت ہندوستان کے پرانے ذات پات کے نظام سے مختلف نہیں ہے جس میں ہر مرد و زن کے فریضے، فنکشنز طے شدہ تھے۔ موجودہ زمانے میں ہم افلاطون کی مملکت کو یک جماعتی آمریت کہیں گے، لیکن قابل توجہ بات یہ ہے کہ افلاطون کو یہ یقین تھا کہ عورتیں بھی اسی مؤثر انداز سے حکومت کر سکتی ہیں جس طرح کے مرد کرتے ہیں، اور اس کی وجہ محض یہ ہے کہ حکمران حکومت کا کاروبار اپنی عقل سے چلاتے ہیں۔ اس کا دعویٰ تھا کہ عورتیں استدلال کی عین انہی صلاحیتوں سے بہرہور ہوتی ہیں جو مردوں میں پائی جاتی ہیں۔ شرط صرف اتنی ہے کہ انہیں بھی تعلیم و تربیت کے وہی موقع حاصل ہوں اور انہیں گھر سنبھالنے اور بچے پالنے کے جھنجھٹ سے بری و ذمہ قرار دے دیا جائے۔ افلاطون کی مثالی مملکت میں حکمرانوں اور فوجیوں کو خاندانی زندگی اور پرائیویٹ پراپرٹی، نجی ملکیت کی اجازت نہیں تھی۔ بچوں کی نگہداشت اور تعلیم و تربیت اتنا اہم فریضہ ہے کہ افلاطون کے مطابق اسے فرد پر نہیں چھوڑا جا سکتا، بلکہ یہ مملکت کی ذمہ داری ہونا چاہیے۔ افلاطون پہلا فلسفی تھا جس نے سرکاری انتظام میں نرسری سکولوں کے قیام اور کل وقتی بورڈنگ تعلیم کی وکالت کی تھی۔ مثالی ریاست کے بعد افلاطون کی اگلی تصنیف تھی قانون، لاز۔ اس میں اس نے دستوری حکومت کو
दूसरी बेहतरीन रियासत करार दिया था। अब उसने निजी मिल्कियत और ख़ानदानी रवाबित को बहाल कर दिया। यूं औरतों की आज़ादी मज़ीद महदूद हो गई। ताहम उसने ये ज़रूर कहा कि वो ममलिकत जो ख़वातीन की तालीम और तरबियत का इंतज़ाम नहीं करती, उसकी कैफियत ऐसे शख्स जैसी है जो सिर्फ अपने दाएं बाजू की वर्जिश करता रहता है। इस पूरी बहस का हासिल ये है कि जिस ज़माने में अफलातून था, अगर उसे सामने रखें तो मालूम होगा कि औरतों के मुताल्लिक उसका नुक्ता नज़र बहुत मस्बत था। अपने मकाल में सिंपोजियम में वो एक औरत दास्तानी प्रोहितन डायोटीमा की इज्जत अफजाई यूं करता है कि सुकरात अपनी बसीरत के लिए उसी औरत का मरहून मिन्नत था। चुनांचे सोफी ये था अफलातून। 2000 साल से ऊपर बीत चुके हैं, लेकिन उसके हैरत अंगेज नजरियों पर बहस और क्रिटिसिज्म का सिलसिला आज भी जारी है। वो शख्स जिसने सबसे पहले ये काम किया वो उसकी अपनी ही एकेडमी का एक तालिब इल्म था। उसका नाम था अरस्तू और वो एथेंस का तीसरा अजीम फलसफी था। मैं अब मजीद कुछ नहीं कहूँगा। जब सोफी अफलातून के बारे में पढ़ रही थी, मशरक की जानिब सूरज जंगल के ऊपर बुलंद हो चुका था। जब वो ये पढ़ रही थी उस वक्त किसी तरह एक शख्स गार की दीवार फांद कर बाहर आया और खीरा कुन रोशनी में अपनी आंखें झपकने लगा। उस वक्त ये उफक के ऊपर झांक रहा था। तब उसे यूं महसूस हुआ था जैसे वो खुद ज़ेरे ज़मीन गार से बाहर निकली हो। उसे लगा कि अफलातून के मुताल्लिक पढ़ने के बाद वो फितरत को बिल्कुल मुख्तलिफ अंदाज से देख रही है। उसे महसूस हुआ कि इससे पहले वो शायद कलर ब्लाइंड थी। उसने चंद परछाइयां तो देखी थी, लेकिन शफाफ मिसालें नहीं। वो वसूख से तो नहीं कह सकती थी कि अफलातून ने अब्दी नमूनों पैटर्न्स के मुतालिक जो कुछ तहरीर किया था वो हर्फ बहर्फ सही है या नहीं। ताहम उसकी ये सोच बहुत खूबसूरत है कि तमाम जी हयात अशिया दुनिया अमसाल की अब्दी शक्लों की गैर कामिल नकलें हैं। क्या ये सही नहीं है कि तमाम फूल, दरख्त, इंसान और हैवान गैर कामिल हैं? सोफ़ी को अपने गिरदो पेश जो कुछ नज़र आ रहा था, ये यकीन करने के लिए कि वो वाकई इतना हसीन है और ज़िंदगी से भरपूर है जितना कि वो दिखाई दे रहा है, उससे अपनी आंखें मलना पड़ी। लेकिन जो अशिया वो अब देख रही थी उनमें से किसी को भी दवाम हासिल नहीं था। लेकिन इसके बावजूद 100 साल गुजरने के बाद भी ये फूल और ये हैवान दोबारा यही होंगे। अगर तमाम के तमाम फूल और तमाम के तमाम हैवान फना और जहनों से महव हो जाएं, फिर भी कोई ना कोई चीज़ बच जाएगी जिसे याद किया जा सकेगा कि ये सब कुछ कैसा नजर आता था। सोफी टिकटिकी बांध कर सामने देख रही थी। अचानक कोई गुलहरी एक चीड़ के दरख्त पर फुदकने लगी। उसने तने के इर्द गिर्द चंद चक्कर काटे और फिर नजरों से दूर हो गई। मैं तुम्हें पहले ही देख चुकी हूं, सोफी ने सोचा। उसे एहसास हुआ कि शायद वही गुलहरी ना हो जो इससे पहले कभी देखी थी, लेकिन उसने शक्ल तो यही देखी थी। क्या मालूम अफलातून सही कहता हो। मुमकिन है वो हकीकतन अपनी रूह के इंसानी जिस्म में मुक़य्यद होने से पहले अब्दी गुलहरी देख चुकी हो। क्या ये बात सही हो सकती है कि वो पहले भी जिंदा रही हो? और क्या ये बात वाकई सही है कि वो अपने अंदर एक जौहर, एक एसेंस रखती है जो वक्त के साथ मिटता नहीं, जंग आलूद नहीं होता? क्या वो अपने अंदर वाकई एक रूह लिए फिर रही है जो तब भी जिंदा रहेगी जब उसका जिस्म बूढ़ा हो जाएगा और इस जहान से रुखसत हो जाएगा? मेजर की लकड़ी की कुटिया। आईने में देखते हुए लड़की ने दोनों आंखें झपकाईं। अभी 7:15 ही बजे थे। घर भागने की जरूरत नहीं थी। इतवार के रोज उसे माँ की कुछ ज्यादा फिक्र नहीं होती थी। शायद वो अभी 2 घंटे और सोएगी। क्या उसे जंगल में मजीद आगे जाना चाहिए, अल्बर्टो नॉक्स का पीछा करना चाहिए? और कुत्ता सफाक अंदाज से कहीं दूर घुर्राया। सोफी उठी और उसी पगडंडी पर चलने लगी जो हरमीज ने इख्तियार की थी।
اس کے ہاتھ میں خاکی لفافہ تھا جس کے اندر افلاطون کے بارے میں کاغذات تھے۔ جہاں کہیں پگڈنڈی سے نئی پگڈنڈی نکلتی وہ نسبتاً زیادہ چوڑی پگڈنڈی پر ہو لیتی۔ درختوں پر، فضا میں، جھاڑیوں میں، کنجوں میں، ہر جگہ پرندے چہچہا رہے تھے۔ اسے ان کے مابین فرق کا کوئی علم نہیں تھا۔ انہیں یہ سب کچھ کرنا کس نے سکھایا تھا؟ کیا ان سب کے اندر اپنا اپنا کمپیوٹر لگا ہوا ہے جو انہیں بعض کام کرنے کی ہدایات دیتا رہتا ہے؟ پگڈنڈی اسے ایک چھوٹی سی پہاڑی پر لے گئی۔ پھر وہ چیڑ کے بلند و بالا درختوں کے مابین نیچے اتر گئی۔ اب جنگل اتنا گھنا ہو گیا تھا کہ اس کی آنکھیں صرف چند گز دور تک ہی دیکھ سکتی تھیں۔ اچانک اسے چیڑ کے درختوں کی شاخوں کے بیچ میں کوئی چیز چمکتی نظر آئی۔ یہ ضرور کوئی چھوٹی جھیل ہوگی۔ رستہ دوسری طرف سے جاتا تھا، لیکن صوفی درختوں کے بیچوں بیچ چلنے لگی۔ اسے حقیقتاً قطعاً معلوم نہیں تھا کہ اس نے یہ سمت کیوں چنی۔ جھیل کسی فٹ بال گراؤنڈ سے زیادہ بڑی نہیں تھی۔ دوسری جانب اسے برچ کی رو پہلی درختوں کے قریب مختصر سی خالی جگہ پر ایک لکڑی کی کٹیا دکھائی دینے لگی۔ کٹیا سرخ رنگ کی تھی۔ چمنی سے دھوئیں کی باریک لکیر اوپر اٹھ رہی تھی۔ صوفی نیچے اتری اور جھیل کے کنارے پہنچ گئی۔ جگہ جگہ کیچڑ ہی کیچڑ تھا، لیکن پھر اسے چپوؤں والی کشتی نظر آ گئی۔ یہ آدھی پانی میں اور آدھی پانی سے باہر تھی۔ اس میں 2 چپو پڑے تھے۔ صوفی نے نظریں گھما کر اپنے ارد گرد دیکھا۔ وہ خواہ کچھ ہی کیوں نہ کرے، وہ اپنے جوتے بھگوئے بغیر جھیل کا چکر کاٹ کر سرخ کٹیا تک نہیں پہنچ سکے گی۔ وہ دل کڑا کر کے کشتی کے پاس پہنچ گئی اور اس نے اسے پانی میں دھکیل دیا۔ پھر وہ کشتی پر سوار ہو گئی۔ چپو، پتوار ٹیک میں پھنسانے اور کشتی دیکھنے لگی۔ کچھ ہی دیر میں کشتی دوسرے کنارے جا لگی۔ ادھر کا کنارہ دوسرے کنارے کے نسبت زیادہ عمودی اور اونچا تھا، اس لیے وہ کشتی کو پانی سے باہر نہ کھینچ سکی۔ اس نے اپنے کندھوں کے اوپر سے صرف ایک مرتبہ اپنی پچھلی جانب سرسری نگاہ ڈالی اور پھر کٹیا کی طرف چل پڑی۔ اپنی دلیری پر وہ خود بھی حیران ہو رہی تھی۔ اس میں آخر اتنی ہمت کہاں سے گئی تھی؟ خیر، اس بات کا اس کے پاس جواب کوئی نہیں تھا۔ اسے تو بس یہ لگ رہا تھا کہ کوئی چیز تھی اس کے اندر جو اسے آگے بڑھانے کو اکسا رہی تھی۔ وہ دروازے کے پاس پہنچی اور دستک دی۔ تھوڑا سا انتظار کیا، لیکن دروازہ کھولنے کوئی نہ آیا۔ ڈرتے جھجکتے اس نے ہینڈل گھمایا اور دروازہ کھل گیا۔ ہیلو، وہ پکاری۔ کوئی ہے؟ وہ اندر چلی گئی۔ نشستی کمرہ تھا۔ اسے اپنے پیچھے دروازہ بند کرنے کی ہمت نہ ہوئی۔ بظاہر ایسا ہی لگتا تھا کوئی شخص یہاں رہائش پذیر ہے۔ صوفی کو پرانے اسٹوو میں لکڑی کے چٹکنے کی آواز سنائی دی۔ یقیناً کوئی شخص ابھی ابھی یہاں سے کہیں باہر گیا ہوگا۔ کھانے کی خاصی بڑی میز پر ٹائپ رائٹر، چند کتابیں، 2 پینسلیں اور کاغذوں کا انبار پڑا تھا۔ ایک کھڑکی کے قریب جو جھیل کی طرف کھلتی تھی، چھوٹی میز پر اور 2 کرسیاں رکھی ہوئی تھیں۔ اس کے علاوہ کمرے میں مزید کوئی خاص فرنیچر نہیں تھا۔ ہاں، ایک پوری دیوار کے ساتھ کتابوں کے شیلف بنے ہوئے تھے۔ شیلف پوری طرح سے کتابوں سے بھرے ہوئے تھے۔ سفید درازوں کی الماری کے اوپر گول آئینہ لٹک رہا تھا۔ اس کا فریم پیتل کا تھا اور وہ بہت وزنی تھا۔ آئینہ بہت پرانا معلوم ہوتا تھا۔ ایک دیوار پر 2 تصویریں لٹک رہی تھیں۔ ایک روغنی تصویر کسی سفید مکان کی تھی جو کسی ساحل پر تھا۔ مکان اور کشتی گھر کے درمیان باغ تھا۔ اس میں ایک سیب کا درخت، چند گھنی جھاڑیاں اور کچھ خاص چٹانیں تھیں۔ باغ کے چاروں کناروں کے ساتھ ساتھ برچ کے گھنے درخت کچھ اس طرح کھڑے تھے جیسے کسی نے انہیں گجرے میں پرو دیا ہو۔ تصویر کا عنوان تھا بجرکلی۔ اس پینٹنگ کے قریب کسی آدمی کا پورٹریٹ لٹک رہا تھا۔ وہ دریچے کے قریب بیٹھا تھا اور اس نے اپنی ٹانگوں پر ایک کتاب رکھی ہوئی تھی۔ اس تصویر میں بھی ایک چھوٹی سی خلیج تھی جس کے پس منظر میں درخت اور چٹانیں تھیں۔ یہ تصویر کچھ یوں نظر آ رہی تھی جیسے اسے کئی 100 سال پہلے بنایا گیا ہو۔ اس تصویر کا عنوان
बर्कली। मुसव्विर का नाम था स्माई बर्ट। बारकली और बजारकली, कितनी अजीब बात है, सोफी ने सोचा। खैर, उसने अपनी खोज जारी रखी। निशिस्ती कमरे का दरवाज़ा छोटे से बावर्ची खाने में खुलता था। वहाँ किसी ने अभी अभी बर्तन धोए थे। रकाबियाँ और गिलास साफ़ी पर रखे हुए थे और उनमें से बाज़ पर अभी तक साबुन मिले पानी के कतरे चमक रहे थे। फर्श पर टीन का प्याला पड़ा था, उसमें बचे खुचे खाने के भोरे पड़े हुए थे। जो कोई भी यहाँ रहता था उसके पास कोई पालतू जानवर, कुत्ता या बिल्ली ज़रूर था। सोफी वापस निशस्ती कमरे में चली गई और आईने के सामने खड़ी हो गई। एक और दरवाज़ा तंग सी ख्वाबगाह में खुलता था। पलंग की दूसरी जानिब फर्श पर 2 कंबल बसूरत बंडल पड़े हुए थे। सोफी को कंबलों के ऊपर चंद सुनहरी बाल नजर आए। तो ये रहा सबूत। अब सोफी को मालूम हो गया था कि इस कुटिया के मकीन अल्बर्टो नॉक्स और हरमीज हैं। सोफी एक बार फिर निशस्ती कमरे में चली गई और आईने के सामने खड़ी हो गई। शीशा बेआब था और उसमें खराशें पड़ी हुई थी और इसी निस्बत से उसे अपना अक्स धुंधला धुंधला नजर आ रहा था, जिस तरह वो अपने कमरे में करती थी। यहाँ भी वो अपना मुंह बिगाड़ कर और ज़बान बाहर निकाल कर अपना मुज़हिका आप उड़ाती रही। उसका अक्स भी हस्बे तवक्को ऐन ऐन उसकी नक्काली कर रहा था। लेकिन अचानक ही एक कदरे डरावना वाक़या पेश आ गया, सिर्फ एक मर्तबा, और वो भी पलक झपकने के दौरान। सोफी को लगा कि जैसे आईने की लड़की ने अपनी दोनों आंखें मारकर उसकी तरफ देखा है। सोफी खौफ के आलम में पीछे हट गई। अगर उसने खुद आंख मारी होती, वो दूसरी लड़की को आंख मारते कैसे देख सकती थी? यही नहीं, कुछ यूं लगा जैसे दूसरी लड़की सोफी को आंख मारकर उससे कहना चाहती हो, सोफी मैं तुम्हें देख सकती हूँ, मैं यहाँ हूँ आईने के इस तरफ। सोफी को महसूस हुआ कि उसका दिल तेजी से धड़क रहा है और उसके साथ ही कुछ फासले पर किसी कुत्ते के भौंकने की आवाज़ सुनाई दी। हरमीस, उसे फौरन यहाँ से निकलना होगा। इतने में उसे आईने के नीचे दराजदार अलमारी के ऊपर सब्ज रंग का बटवा पड़ा नजर आया। उसमें 100 क्राउन का नोट और एक 50 का नोट और एक स्कूल का शनाख्ती कार्ड था। कार्ड पर किसी लड़की की तस्वीर थी जिसके बाल हल्के रंग के थे। तस्वीर के नीचे लड़की का नाम था हिल्डे मोलर क्नैक। सोफी पर कपकपाहट तारी हो गई। उसे दोबारा कुत्ते के भौंकने की आवाज़ सुनाई दी। उसे फौरन निकलना होगा। जब वो तेज तेज कदम चलते मेज के बराबर से गुजर रही थी, उसे किताबों और कागजों के अंबार में एक सफ़ेद लिफाफा मिला। उस पर एक लफ्ज़ तहरीर था, सोफी। पेशतर इसके कि वो कुछ सोच पाती, उसने लिफाफे पर झपट्टा मारा और उसे खाकी लिफाफे में अफलातून के मुताल्लिक़ कागजों में घुसेड़ दिया। फिर वो बिजली की सी रफ्तार से भागती दरवाजे से बाहर निकल गई, लेकिन जाते जाते उसे धमाके से बंद कर गई। कुत्ते के भौंकने की आवाज़ें करीब तर आ रही थी और उससे भी बदतर बात यह थी कि कश्ती गायब थी। 1-2 लम्हात तक उसने इधर उधर झांका तो वो उसे झील के ऐन दरमियान में डोलती नजर आई। एक चप्पू उसके करीब ही तैर रहा था। ये सब इसलिए हुआ क्योंकि वो उसे खींचने और खुश्की पर टिकाने में नाकाम रही थी। अब उसे कुत्ता बिल्कुल ही करीब भौंकता सुनाई दिया और झील की दूसरी जानिब दरख्तों के बीच हरकत भी दिखाई दी। अब सोफी मजीद नहीं ठहर सकती थी। बड़ा लिफाफा हाथ में पकड़े वो कुटिया के पीछे झाड़ियों में घुस गई। कुछ ही देर में उसे दलदली ज़मीन पर चलना पड़ा और कई बार तो वो टखनू टखनू गीली मिट्टी में धंस गई, लेकिन उसे चलते रहना था। उसे घर पहुंचना था। कुछ ही देर में उसे गैर मुतवक्के तौर पर पगडंडी मिल गई। ये वही पगडंडी थी जिस पर चलकर वो इधर आई थी। वो अपने कपड़े निचोड़ने के लिए रुक गई और फिर उसके टप टप आंसू गिरने लगे। उससे ये हिमाकत कैसे सरसत हो गई। बदतरीन मामला किश्ती का था। उससे ये मंजर भुलाया नहीं जा रहा था कि कश्ती झील के बीचों बीच झोल रही थी। करीब एक चप्पू बेचारगी से तैर रहा था।
یہ سب کچھ کتنا شرمناک، کتنا عفونت انگیز تھا۔ فلسفے کا استاد اب غالباً جھیل کے قریب پہنچ گیا ہوگا۔ اسے گھر پہنچنے کے لیے کشتی کی ضرورت ہوگی۔ صوفی کو قریب قریب محسوس ہو رہا تھا کہ وہ مجرم ہے، لیکن اس نے جو کچھ کیا تھا عمدن نہیں کیا تھا۔ لفافہ، یہ معاملہ غالباً اور بھی بدتر تھا۔ وہ اسے اٹھا کیوں لائی ہے؟ محض اس لیے کہ اس پر اس کا نام تحریر تھا، اور یوں ایک لحاظ سے وہ اسی کا تھا، لیکن اس استدلال کے باوجود وہ اپنے آپ کو چور محسوس کر رہی تھی۔ اور اس سے بھی بڑی بات یہ تھی کہ اس نے ثبوت فراہم کر دیا تھا کہ وہاں جو شخص گیا تھا وہ تھی صوفی۔ صوفی نے لفافے میں سے رکا نکالا۔ اس پر تحریر تھا: پہلے کون وجود میں آیا، چوزا یا مثالی چوزا؟ کیا ہم خلقی امثال آئیڈیاز کے ساتھ پیدا ہوتے ہیں؟ پودے، حیوان اور انسان کے مابین کیا فرق ہے؟ بارش کیوں ہوتی ہے؟ اچھی زندگی گزارنے کے لیے کیا چاہیے؟ صوفی فی الحال اس حالت میں نہیں تھی کہ وہ ایسے سوالوں کے متعلق کچھ سوچ پاتی، تاہم اس نے فرض کر لیا تھا کہ ان کا کچھ نہ کچھ تعلق اگلے فلسفی سے ضرور ہے۔ اس کا نام ارسطو تو نہیں؟ جنگل میں اتنی دوڑنے کے بعد جب اسے باڑ نظر آئی، اس کی کیفیت اس شخص کی تھی جو جہاز کی غرقابی کے بعد تیر کر ساحل پر پہنچا ہو۔ دوسری طرف سے باڑ مضحکہ خیز معلوم ہوتی تھی۔ جب تک وہ رینگتے رینگتے اپنے خفیہ ٹھکانے نہ پہنچ گئی، اس نے گھڑی پر نظر تک نہیں ڈالی تھی۔ اب اس نے دیکھا کہ صبح کے 10:30 بج چکے ہیں۔ اس نے بڑا لفافہ دوسرے کاغذات کے ساتھ بسکٹوں کے ڈبے میں رکھ دیا اور رکا جس پر نئے سوالات درج تھے اپنی تنگ پتلون کی جیب میں گھسیڑ لیا۔ جب وہ گھر پہنچی، اس کی امی ٹیلی فون سے چمٹی ہوئی تھی۔ جو ہی اس کی نظر صوفی پر پڑی، اس نے جلدی سے فون نیچے رکھ دیا۔ تم کہاں چلی گئی تھی؟ میں ذرا جنگل میں گھومنے چلی گئی تھی، اس نے ہکلاتے ہوئے کہا۔ میرا بھی یہی خیال تھا۔ صوفی چپ چاپ کھڑی اور اپنے کپڑوں سے پانی کے قطرے نیچے نچڑتے دیکھ رہی تھی۔ میں نے جواننا کو ٹیلی فون کیا تھا۔ جواننا؟ اس کی امی چند خشک کپڑے لے آئی۔ صوفی نے بڑی مشکل سے فلسفی کا رکا چھپایا۔ پھر وہ دونوں باورچی خانے میں بیٹھ گئیں۔ اس کی امی نے چاکلیٹ کا گرم مشروب بنایا۔ تم اس کے پاس گئی تھی؟ اس نے کچھ دیر بعد پوچھا۔ اس کے پاس؟ صوفی کے ذہن میں محض اپنے فلسفے کے استاد کا نام آ رہا تھا۔ ہاں، اس کے پاس، وہی تمہارا خرگوش۔ صوفی نے انکار میں سر ہلا دیا۔ صوفی، جب تم آپس میں ملتے ہو تم کرتے کیا ہو؟ یہ تمہارے کپڑے اتنے گیلے کیوں ہو رہے ہیں؟ صوفی بیٹھی گمبھیر انداز سے میز کو گھور گھور کر دیکھتی رہی، لیکن اپنے دل کی گہرائیوں میں وہ ہنس بھی رہی تھی۔ بیچاری امی، اب اسے نئی فکر لگی ہوئی ہے۔ اس نے ایک بار پھر انکار میں سر ہلایا۔ پھر اس پر مزید سوالوں کی بوچھار ہونے لگی۔ میں سچ معلوم کرنا چاہتی ہوں، تم ساری رات باہر رہی ہو، تم کپڑے تبدیل کیے بغیر کیوں سو گئی تھی؟ جب میں سوئی تم اس وقت چپکے سے باہر نکل گئی۔ صوفی، تم ابھی صرف 14 سال کی ہو، میں تم سے پوچھ سکتی ہوں کہ تم کس سے ملاقاتیں کرتی پھر رہی ہو؟ صوفی رونے لگی، پھر اس کی زبان چل پڑی اور وہ فر بولی۔ وہ ابھی تک خوف زدہ تھی، اور جب آدمی خوف زدہ ہو وہ عام طور پر بہت باتیں کرتا ہے۔ اس نے بتایا کہ اس کی صبح آنکھ کھل گئی تھی اور وہ جنگل میں گھومنے نکل گئی تھی۔ اس نے اپنی ماں کو لکڑی کی کٹیا، کشتی اور پر اسرار آئینے کے متعلق بتایا، لیکن اس نے مراسلت کے ذریعے خفیہ نصاب کی تعلیم کے بارے میں ایک لفظ بھی نہ کہا، اور نہ اس نے سبز رنگ کے بٹوے کا کوئی ذکر کیا۔ یہ تو اسے معلوم نہیں تھا کہ اس نے بٹوے کا ذکر کرنا کیوں مناسب خیال نہ کیا، لیکن وہ ہلڈے کے متعلق کچھ بتا بھی تو نہیں سکتی تھی۔ صوفی کی امی نے اسے اپنے بازوؤں میں سمیٹ لیا، اور صوفی سمجھ گئی کہ اس کی ماں نے اس کی باتوں پر اعتبار کر لیا ہے۔ میرا کوئی بوائے فرینڈ نہیں ہے، صوفی نے ناک سکیڑتے ہوئے کہا۔ میں نے ویسے ہی کہا تھا کیونکہ آپ خرگوش کے بارے میں پریشان ہو گئی تھی۔ تم واقعی اتنی دور میجر کی کٹیا میں گئی تھی؟ اس کی ماں نے سوچتے ہوئے کہا۔ میجر کی کٹیا؟ صوفی حیرانی سے ٹکٹکی باندھ کر اپنی ماں کو دیکھنے لگی۔
जंगल में ये मेजर की कुटिया कहलाती है, क्योंकि चंद साल पेशतर एक मेजर वहाँ कुछ अरसा रिहाइश पजीर रहा था। मेरा ख्याल है कि वो कुछ अजीब सा बल्कि जनूनी सा आदमी था, लेकिन खैर छोड़ो, जब से वो गया है कुटिया खाली पड़ी है। मगर अब ये खाली नहीं है, वहाँ अब कोई फ़लसफ़ी रहता है। बस बस चुप करो, तोते मैना बनाना छोड़ो। सोफ़ी अपने कमरे में चली गई और जो कुछ हुआ था उसके मुतालिक बैठी सोचती रही। उसे यूँ महसूस हो रहा था जैसे उसका सर कोई चिंगाड़ता धाड़ता सर्कस हो, जो झूमते झूमते हाथियों, अहमक मस्खरों, रस्सी पर चलने वाले निडर नटों और तरबियत याफ्ता बंदरों से भरा हुआ है। लेकिन एक तस्वीर, जंगल के ऐन दरमियान में झील की सतह पर डोलती कश्ती और उसके करीब तैरता चप्पू, मुसलसल उसके जहन में घूम रही थी। उसके साथ ही एक शख्स का तस्वुर भी बार बार उसकी निगाहों के सामने आ रहा था, जिसे घर पहुंचने के लिए कश्ती की ज़रूरत थी। उसे यकीन था कि फ़लसफ़े का उस्ताद उसे कोई ज़रर नहीं पहुंचाना चाहता, और अगर उसे मालूम हो गया कि वो उसकी कुटिया में गई थी, वो उसे माफ़ कर देगा। उसे सोफ़ी को फ़लसफ़े की तालीम देने का बस यही मुआवजा मिलना है। वो इसकी तलाफ़ी कैसे कर सकती है? सोफ़ी ने गुलाबी कागज़ निकाला और लिखने लगी। मोहतरम फ़लसफ़ी साहब, इत्तवार की सुबह सवेरे आपकी रिहाइश गाह में जो शख्स दाखिल हुआ वो मैं थी। मुझे आपसे मुलाकात करने और चंद फ़लसफ़ियाना मसाइल के मुताल्लिक़ गुफ्तगू करने की शदीद ख्वाहिश थी। फ़िलहाल मैं अफलातून की परस्तार हूँ, ताहम उन्होंने किसी दूसरी दुनिया में अमसाल या नमूने की तस्वीरों की मौजूदगी का जो ज़िक्र किया है, मैं कुछ यकीन से नहीं कह सकती कि उन्होंने जो कुछ कहा है सही कहा है। ये ठीक है कि ये चीज़ें हमारी रूहों में मौजूद हैं, लेकिन मेरा ख्याल है कम अज़ कम फ़िलहाल कि ये मुख्तलिफ़ चीज़ है। मुझे ये भी एतराफ़ करना पड़ रहा है कि मुझे पूरी तरह यकीन नहीं आ रहा कि रूह गैर फ़ानी हो सकती है। ज़ाती तौर पर मुझे अपनी साबका ज़िंदगियों के बारे में कुछ याद नहीं। अगर आप मुझे यकीन दिला सकें कि मेरी मरहूम दादी की रूह अमसाल की दुनिया में शांत है तो मैं बहुत ममनून होंगी। दर हकीकत मेरे इस ख़त के लिखने का मुहर्रिक कोई फ़लसफ़ियाना वजूह नहीं थी। मैं कहना तो बस इतना ही चाहती थी कि मैंने आपकी जो नाफरमानी की है, मैं उस पर बहुत नादिम हूँ। मैंने पूरी कोशिश की थी कि कश्ती को खुश्की पर पहुँचा दूँ, लेकिन साफ ज़ाहिर है कि ये काम मेरी हिम्मत से बड़ा था। ये भी हो सकता है कि कोई बड़ी लहर आई हो और कश्ती को अपने साथ बहा ले गई हो। मुझे उम्मीद है कि आप अपने पाँव गीले किए बग़ैर वापस घर पहुंच गए होंगे। अगर आप ऐसा नहीं कर सके तो आपके इत्मीनान के लिए मैं इतना अर्ज़ कर सकती हूँ कि मेरा हाल भी खासा पतला हुआ। मैं पूरी तरह भीग गई थी और गालबन इसका नतीजा ये होगा कि अब मुझे कुछ दिनों तक फ्लू में मुब्तला रहना होगा, लेकिन ये मेरा अपना कसूर होगा। मैंने आपके मकान में किसी चीज़ को नहीं छेड़ा था। ताहम नदामत के साथ इतना अर्ज़ करती हूँ कि मेज़ पर जो लिफाफा पड़ा था, मैं उसे उठाने से ख़ुद को बाज न रख सकी। उसकी वजह यह नहीं थी कि मैं कुछ चुराना चाहती थी, लेकिन चूँकि उस पर मेरा नाम लिखा हुआ था, अफरा तफरी की हालत में मुझे ख्याल आया कि ये मेरा है। बहरहाल मुझसे जो कुछ हुआ मैं उस पर वाकई और सही मानों में शर्मिंदा हूँ। मैं वादा करती हूँ आइंदा मैं कभी आपको मायूस नहीं करूँगी। पसे नविश्त, मैं तमाम नए सवालात पर पूरी तवज्जो से गौर करूँगी और मैं ये काम अभी शुरू कर रही हूँ। पसे नविश्त, दराजदार अलमारी के ऊपर पीतल के फ्रेम में जो आईना लटक रहा है वो आम आईना है या तिलिस्मी? मैं ये महज इसलिए पूछ रही हूँ क्योंकि मैंने अपने अक्स को कभी दोनों आंखें मारते नहीं देखा। पुरखलूस अंदाज से दिलचस्पी लेने वाली शागिर्द की तरफ से सलाम, सोफ़ी। सोफ़ी ने लिफाफे में डालने से पहले 2 मरतबा ख़त पढ़ा। उसका ख्याल था कि गुज़िश्ता ख़त की निस्बत ये कम रस्मी अंदाज से लिखा गया है। शक्कर की डली लाने के लिए बावर्ची खाने में जाने से पहले उसने रुक्के पर नज़र डाली जिस पर उस दिन के सवाल दर्ज थे। पहले कौन वजूद में आया, चूज़ा या मिसाली चूज़ा? ये सवाल इतना ही पेचदार था जितना कि चूज़े या अंडे का पुराना मुअम्मा। अंडे के बगैर चूज़ा पैदा नहीं हो सकता और मुर्गी ना हो तो अंडा कहाँ से आएगा?
पहले इस दुनिया का चूजा वजूद में आया या मिसाली दुनिया का? क्या ये सवाल भी वाकई उतना ही दुश्वार है? सोफी समझ गई थी कि अफलातून का मतलब क्या था। इसका मतलब ये था कि चूजों के इस हवासी दुनिया में वजूद में आने से बहुत पहले मिसाली चूजा मौजूद था। अफलातून के मुताबिक रूह जिस्म में ठिकाना इख्तियार करने से पहले मिसाली चूजा देख चुकी थी। लेकिन क्या ये वही बात नहीं जिसमें सोफी के ख्याल के मुताबिक अफलातून ने ठोकर खाई थी? जिस शख्स ने पहले कभी जीता जागता चूजा या चूजे की तस्वीर तक न देखी हो, उसके जहन में चूजे का तस्वुर या मिसाल कैसे आ सकती है? इससे उसका ध्यान अगले सवाल की तरफ मुंतकिल हो गया। क्या हम खिलकी अमसाल आइडियाज के साथ पैदा होते हैं? बिल्कुल नाकाबिले कयास, सोफी ने सोचा। उसके तसव्वुर में ये बात आ ही नहीं रही थी कि नौमौलूद बच्चा बतौर ख़ास अमसाल से लैस होता है। बज़ाहिर तो यकीन से कुछ नहीं कहा जा सकता, क्योंकि इस हकीकत का कि बच्चा गोयाई की कुव्वत से महरूम होता है लाजमन मतलब ये नहीं होता कि उसके जहन में कोई ख्याल होता ही नहीं। लेकिन ये बात भी तो यकीनी है कि अशिया के मुताल्लिक कुछ जानने से पहले हमें दुनिया में उन्हें देखना पड़ता है। पौधे, हैवान और इंसान के माबैन क्या फ़र्क है? सोफ़ी को फ़ौरन ही बहुत वाज़ेह इख्तलाफात नज़र आने लगे। मसलन वो सोच भी नहीं सकती थी कि पौधे की कोई बहुत पेचीदा जज्बाती ज़िंदगी हो सकती है। किसी ने कभी किसी ऐसे सोसन के फूल के मुताल्लिक सुना है जिसका दिल टूट चुका हो? पौधा पैदा होता है, सेहत बख्श ग़िज़ा हासिल करता है, बढ़ता है और फलता फूलता रहता है और बीज बनाता रहता है ताकि वो अपनी नस्ल का सिलसिला जारी रख सके। पौधों के मुताल्लिक आदमी यही कुछ जान सकता है। सोफ़ी इस नतीजे पर पहुंची कि हर वो चीज़ जिसका इतलाक़ पौधों पर होता है, जानवरों और इंसानों पर भी उसका इतलाक़ होता है। लेकिन जानवरों में दूसरे औसाफ भी होते हैं। मसलन वो हरकत कर सकते हैं। क्या कभी किसी ने गुलाब को किसी लंबी दौड़ में हिस्सा लेते देखा है? जानवरों और इंसानों के माबैन फ़र्क करना अलबत्ता ज़रा मुश्किल काम है। हाँ, इंसान सोच सकते हैं, लेकिन कौन कह सकता है कि जानवर नहीं सोचते होंगे? सोफ़ी को पुख्ता यकीन था कि उसकी बिल्ली शहरीकान सोच सकती है, लेकिन सवाल ये है, क्या वो फ़लसफ़ियाना मसाइल के मुताल्लिक गौर व फ़िक्र कर सकती है? क्या बिल्ली पौधे, जानवर और इंसान के माबैन फ़र्क से मुताल्लिक क्या साराइयाँ कर सकती है? शायद नहीं। बिल्ली शाद या नाशाद तो हो सकती है, लेकिन क्या कभी उसने अपने आप से पूछा होगा कि खुदा मौजूद है या उसके अंदर कोई गैर फ़ानी रूह है? सोफ़ी के ख्याल के मुताबिक ये होना मशकूक है। लेकिन यहाँ भी सवाल ये पैदा होता है कि जो नौमौलूद बच्चे और खिलकी अमसाल और तसव्वुरात के सिलसिले में पैदा हुआ था, किसी बिल्ली के साथ इस किस्म के सवालों के मुताल्लिक गुफ्तगू करना इतना ही मुश्किल है जितना कि नौमौलूद बच्चे के साथ। बारिश क्यों होती है? सोफ़ी अपने कंधे उचकाने लगी। शायद बारिश इसलिए होती है कि क्योंकि समंदर का पानी भाप बनकर उड़ता रहता है और बादल कसीफ होकर बारिश के कतरों की सूरत इख्तियार कर लेते हैं। क्या उसने तीसरी जमात में ये सब कुछ नहीं पढ़ा था? अलबत्ता ये भी कहा जा सकता है कि बारिश इसलिए होती है ताकि पौधों और जानवरों की नशोनुमा हो सके। लेकिन क्या ये जवाब वाकई सही है? बारिश का जो छींटा पड़ता है, क्या उसका वाकई कोई मकसद होता है? आखिरी सवाल का सरीहन मकसद से कोई ताल्लुक था। अच्छी ज़िंदगी गुजारने के लिए क्या चाहिए? फ़लसफ़ी ने नसाब के बिल्कुल आगाज़ में भी इसके मुताल्लिक कुछ लिखा था। हर शख्स को ग़िज़ा, हरारत, मोहब्बत और देखभाल की ज़रूरत तो होती है। बहरहाल ये बुनियादी अशिया अच्छी ज़िंदगी के लिए निहायत ज़रूरी हैं। फिर फ़लसफ़ी ने इस अमर की तरफ तवज्जो दिलाई थी कि बाज़ फ़लसफ़ियाना सवाल सामने आते रहते हैं और लोगों को उनके जवाब की तलाश करने की ज़रूरत पेश आती है। ग़ालिबन ये बात भी खासी अहम है कि आदमी के पास अपनी रोज़ी कमाने के लिए अपनी पसंद का काम हो। मसलन आपको ट्रैफिक से नफ़रत है और पेशा आपने टैक्सी ड्राइवर का इख्तियार कर लिया, फिर आप खुश कैसे रह सकेंगे? और अगर आपको स्कूल का काम घर पर करने से नफ़रत है तो ग़ालिबन तदरीस के शोबे से मुंसलिक होना अच्छा साबित नहीं होगा। सोफ़ी को जानवरों से प्यार था और वो जानवरों के अमराज की मुआलिज बनना चाहती थी। बहरहाल उसका कतन ये ख्याल नहीं था कि आदमी को अच्छी ज़िंदगी गुजारने के लिए लॉटरी में 10 लाख का इनाम जीतना चाहिए।
غالباً صحیح بات بالکل اس کے برعکس ہے۔ ایک کہاوت ہے، بیکار ہاتھوں کے لیے شیطان کام ڈھونڈ لیتا ہے۔ جب تک صوفی کی امی نے اسے دوپہر کے پرتکلف کھانے کے لیے نیچے نہ بلایا، وہ اپنے کمرے میں ہی بیٹھی رہی۔ جب وہ نیچے گئی تو میز پر گائے کی پیٹھ کے سٹیکس، بھنے ہوئے آلو، رس بھریاں اور کریم سجی ہوئی تھی۔ وہ ہر قسم کے موضوعات پر باتیں کرتی رہیں۔ صوفی کی امی جاننا چاہتی تھی کہ وہ اپنی 15ویں سالگرہ کس طرح منانا چاہتی ہے۔ اس میں اب صرف چند ہی ہفتے باقی رہ گئے تھے۔ صوفی نے کندھے اچکا دیے۔ تم کسی کو بلانا نہیں چاہتی؟ میرا مطلب ہے تم پارٹی وارٹی نہیں کرنا چاہتی؟ شاید ہم مارتھا اور این میری اور ہیلن کو بلا سکتے ہیں، اور رہی جواننا، وہ تو آئے گی ہی، اور شاید جیریمی کو بھی بلانے میں کوئی حرج نہیں ہے۔ لیکن کرنا کیا ہے، اس کا فیصلہ البتہ تمہارے ہاتھوں میں ہے۔ تمہیں معلوم ہے کہ مجھے اپنی 15ویں سالگرہ خوب اچھی طرح یاد ہے۔ معلوم ہوتا ہے کہ اسے گزرے کوئی زیادہ عرصہ نہیں ہوا۔ مجھے محسوس ہوا کہ میں خاصی جوان ہو گئی ہوں۔ ہے نا عجیب بات صوفی؟ مجھے یوں لگتا ہے جیسے اس کے بعد مجھ میں بالکل کوئی تبدیلی نہیں آئی۔ نہیں، آپ تبدیل نہیں ہوئی، کوئی چیز تبدیل نہیں ہوئی، صرف اتنا کہ آپ بڑی ہو گئیں، آپ کی عمر بڑھ گئی۔ چپ، کیا بالغوں کی سی باتیں کرنے لگی ہو؟ میں صرف یہی سوچتی ہوں کہ یہ سب کچھ اتنا جلدی ہو گیا۔ ارسطو۔ سہ پہر کو صوفی کی امی جب سو گئی تو صوفی اپنے خفیہ ٹھکانے پہنچ گئی۔ لفافے میں شکر کی ڈلی رکھ چھوڑی تھی اور باہر برائے البرٹو لکھ دیا۔ کوئی نیا خط نہیں آیا تھا، لیکن چند منٹ بعد صوفی کو کتے کی آہٹ سنائی دی۔ ہرمیس، اس نے آواز دی، اور اگلے لمحے وہ جھاڑیوں کو دھکیلتا خفیہ ٹھکانے پہنچ گیا۔ اس کے منہ میں خاکی لفافہ تھا۔ شاباش، صوفی نے کہا۔ اس نے گلابی لفافہ اٹھایا اور کتے کے منہ میں رکھ دیا۔ وہ رینگتا رینگتا باڑ سے باہر چلا گیا اور جنگل کی طرف بھاگ پڑا۔ صوفی نے ڈرتے ڈرتے بڑا لفافہ کھولا۔ وہ جاننا چاہتی تھی کہ اس میں کٹیا اور کشتی کا کوئی ذکر تو نہیں۔ لفافے میں حسب معمول ٹائپ شدہ کاغذات تھے جنہیں کلپ سے نتھی کر دیا گیا تھا، لیکن اندر ایک ورق علیحدہ بھی تھا جس پر لکھا تھا، ڈیئر مس جاسوس، بلکہ صحیح تر مس نقب زن، یہ معاملہ پہلے ہی پولیس کے حوالے کیا جا چکا ہے۔ دراصل ایسی کوئی بات نہیں، میں تم سے ناراض نہیں ہوں۔ جب فلسفے کے معموں کے جواب ڈھونڈنے کا مسئلہ پیدا ہوگا، اگر تم نے ان کے معاملے میں بھی اتنے ہی تجسس کا مظاہرہ کیا تو میں کہوں گا کہ تمہاری مہم خاصی امید افزا تھی۔ بس معمولی سی پریشانی کی بات یہ رہی کہ اب مجھے یہاں سے کوچ کرنا ہوگا، لیکن میرا خیال ہے کہ اس کے لیے مجھے کسی دوسرے کو نہیں بلکہ اپنے آپ کو قصوروار ٹھہرانا ہوگا۔ مجھے معلوم ہونا چاہیے تھا کہ تم وہ لڑکی ہو جو ہمیشہ بات کی تہ تک پہنچنا چاہتی ہے۔ آداب، البرٹو۔ صوفی نے اطمینان کا سانس لیا۔ فلسفی اس سے ناراض نہیں تھا، لیکن اسے مکان بدلنے کی ضرورت کیوں پیش آئی؟ اس نے کاغذات اٹھائے اور اپنے کمرے میں بھاگ گئی۔ دور اندیشی کا تقاضا یہی تھا کہ جب اس کی امی جاگے وہ گھر پر ہی ہو۔ وہ آرام سے اپنے بستر پر لیٹ گئی اور ارسطو کے متعلق پڑھنے لگی۔ فلسفی اور سائنسدان۔ ڈیئر صوفی، تمہیں شاید افلاطون کے نظریہ امثال پر حیرانی ہوئی ہوگی، لیکن اس معاملے میں تم اکیلی نہیں ہو۔ مجھے معلوم نہیں کہ تم نے ساری باتیں آنکھ بند کر کے صحیح تسلیم کر لی تھی یا تمہیں اس کی بعض باتوں پر اعتراض بھی اٹھا تھا۔ اگر تمہیں واقعی کوئی اعتراض اٹھا تھا تو یہ کوئی انہونی بات نہیں تھی۔ خاطر جمع رکھو کہ ارسطو نے بھی، جو تقریباً 20 سال افلاطون کی اکیڈمی میں طالب علم رہا تھا، بالکل اسی قسم کے اعتراضات اٹھائے تھے۔ ایتھنز ارسطو کا آبائی شہر نہیں تھا، وہ مقدونیہ میں پیدا ہوا تھا، اور جب وہ اکیڈمی میں داخل ہوا، افلاطون اس وقت 61 کے پیٹے میں داخل ہو چکا تھا۔ ارسطو کا باپ معزز طبیب اور سائنسدان تھا۔ ارسطو کا یہ پس منظر
ہمیں اس کے سائنسی پروجیکٹ کے متعلق بعض معلومات فراہم کرتا ہے۔ اسے جس چیز میں سب سے زیادہ دلچسپی تھی وہ خطرات کا مطالعہ تھا۔ وہ نہ صرف یونان کا آخری عظیم سائنسدان تھا بلکہ یورپ کا پہلا عظیم ماہر حیاتیات بایولوجسٹ بھی تھا۔ اگر معاملے کو انتہا تک پہنچا دیا جائے تو ہم کہہ سکتے ہیں کہ افلاطون اپنی ابدی شکلوں یا امثال یا آئیڈیاز میں اتنا منہمک تھا کہ فطرت میں جو تبدیلیاں رونما ہوتی رہتی ہیں اس نے ان پر کوئی خاص دھیان ہی نہ دیا، لیکن اس کے برعکس ارسطو کی ساری توجہ انہی تبدیلیوں پر تھی جنہیں ہم آج کل کی زبان میں فطرت کی عمل کاریاں پروسیسز کہہ سکتے ہیں۔ اگر مزید مبالغہ آرائی سے کام لیا جائے تو ہم یہ بھی کہہ سکتے ہیں کہ افلاطون نے حواس کی دنیا کی طرف سے پیٹھ موڑ لی تھی اور ہمیں اپنے گرد و پیش جو کچھ نظر آتا ہے اس سے اس نے آنکھیں چرا لی تھی۔ وہ غار سے فرار ہونا اور امثال کی ابدی دنیا میں جھانکنا چاہتا تھا۔ ارسطو نے مگر اس کے برعکس متضاد ہی رویہ اختیار کیا۔ وہ چاروں ہاتھ پاؤں پر جھک گیا اور مینڈکوں، مچھلیوں، پھول اور حشرات کا مطالعہ کرنے لگا۔ افلاطون نے اپنی عقل کا استعمال کیا تھا لیکن ارسطو نے اپنے حواس سے خوب کام لیا۔ ہمیں دونوں کے مابین بہت ہی بنیادی قسم کے اختلافات صاف واضح نظر آتے ہیں اور یہ اختلافات ان کی تحریروں میں بھی صاف پائے جاتے ہیں۔ افلاطون شاعر مزاج اور دیو مالائی داستانوں کا شیدائی تھا۔ ارسطو کا طرز تحریر انسائکلوپیڈیا کی طرح کا خشک اور غیر مبہم بالکل واضح تھا۔ تاہم اس نے جو کچھ لکھا وہ اس کے مطالعے کا نچوڑ اور تازہ ترین معلومات پر مبنی تھا۔ مفروضہ طور پر ارسطو نے جو کتابیں تحریر کی عہد عتیق کے ریکارڈ کے مطابق ان کی تعداد 70 تک پہنچتی ہے۔ ان میں سے 47 کتابیں محفوظ رہ گئیں۔ یہ مکمل کتابیں نہیں ہیں، زیادہ تر لیکچرز پر مشتمل ہیں۔ اس کے زمانے میں فلسفہ ابھی تک زبانی کلامی کاروبار تھا۔ یورپین کلچر میں ارسطو کو اہم مقام حاصل ہے۔ اس کی وجہ یہ ہے کہ اس نے جو اصطلاحات وضع کیں سائنسدان آج بھی انہی ہی استعمال کرتے ہیں۔ وہ عظیم تنظیم کار تھا۔ اس نے مختلف علوم اور سائنسز کی تنظیم کی، ان کی بنیاد رکھی اور ان کی درجہ بندی کی۔ چونکہ ارسطو نے تمام علوم کے متعلق تحریری باتیں چھوڑی ہیں، میں ان میں سے صرف چند اہم ترین کا ذکر کر سکوں گا۔ میں تمہیں افلاطون کے بارے میں اتنا کچھ بتا چکا ہوں، تمہیں آغاز ہی میں معلوم ہو جانا چاہیے کہ ارسطو نے کس طرح افلاطون کے نظریہ امثال کا ابطال کیا تھا۔ بعد میں ہم دیکھیں گے کہ اس نے کس طرح اپنا فلسفہ فطرت تشکیل دیا، کیونکہ یہ ارسطو ہی تھا جس نے اپنے پیش رو نیچرل فلسفرز کے خیالات کی تلخیص پیش کی تھی۔ ہم یہ بھی دیکھیں گے کہ اس نے کس طرح ہمارے تصورات کی درجہ بندی کی اور منطق کے مضمون کی بطور سائنس بنیادیں رکھی، اور آخر میں انسان اور معاشرے کے متعلق اس کے نظریات کی مختصراً تشریح کروں گا۔ خلقی خیالات کی نفی۔ اپنے سے پہلے فلسفیوں کی طرح افلاطون تمام تغیرات کے مابین ابدی اور تغیر نا آشنا چیز تلاش کرنا چاہتا تھا۔ چنانچہ اسے کامل اور بے عیب امثال آئیڈیاز مل گئے جو حواسی دنیا سے بہتر تھے۔ مزید برآں افلاطون کا دعویٰ تھا کہ امثال فطرت کے تمام مظاہر سے کہیں زیادہ حقیقی ہیں۔ پہلے مثالی گھوڑا آیا، اس کے بعد دنیا حواس کے تمام گھوڑے کسی غار کی پرچھائیوں کی طرح دلکی چال چلتے نمودار ہوئے۔ مثالی چوزے اور انڈے دونوں سے پہلے وجود میں آیا۔ ارسطو کا خیال تھا کہ افلاطون نے ہر چیز اوندھی کر دی ہے۔ وہ اپنے استاد کی اس بات سے متعلق کہتا تھا کہ خاص گھوڑا بہتا ہے اور کوئی گھوڑا ہمیشہ زندہ نہیں رہتا۔ وہ اس بات سے بھی اتفاق کرتا تھا کہ گھوڑے کی اصلی شکل ابدی اور تغیر نا آشنا ہے، لیکن مثالی گھوڑا محض تصور ہے، ایک آئیڈیا جو ہم انسانوں نے گھوڑوں کی ایک خاص تعداد کو دیکھنے کے بعد گھڑ لیا ہے۔ چنانچہ مثالی یا شکلی گھوڑے کا اپنا کوئی وجود نہیں ہے۔
अरस्तु ये समझता था कि मिसाली या मुश्की घोड़ा दोनों की खसूसियात का मुताला करने के बाद वज़ा किया गया है। ये खसूसियात वही चीज़ हैं जिसे हम आजकल स्पीशी या नौ कहते हैं। अगर ज़्यादा दुरुस्त अंदाज से कहूँ तो कहा जा सकता है कि मुश्की घोड़े से अरस्तु की मुराद वो चीज़ है जो सब घोड़ों में मुश्तरक होती है। घोड़ों में मौजूद तमाम मुश्तरक औसाफ मिलकर जो आइडिया बनाते हैं वो है मिसाली घोड़ा। और यहाँ इंसान नुमा बिस्किटों के सांचे का इस्तारा अपनी अहमियत खो बैठता है, क्योंकि खा कितने ही बिस्किट क्यों ना बना लिए जाएं, सांचे का अपना अलग वजूद बरकरार रहता है। वो अपने वजूद के लिए इन बिस्किटों का मोहताज नहीं होता। अरस्तु इस किस्म के सांचों या शक्लों पर एतकाद नहीं रखता था जो दुनियाए फितरत से मावरा अपने अपने शेल्फ पर पड़े हों। इसके बरक्स अरस्तु का ख्याल ये था कि शक्लें अशिया के अंदर होती हैं, क्योंकि वो इन अशिया की अपनी अपनी खसूसियात की मज़हर होती हैं। चुनाचे अरस्तु अफलातून की इस बात से इत्तफाक नहीं करता था कि चूज़े से पहले मिसाली चूज़ा वजूद में आया था। अरस्तु जिसे मुश्की या मिसाली चूज़ा कहता है वो बिला इस्तस्ना हर चूज़े या मुर्गी में मौजूद होता है, क्योंकि हर चूज़े या मुर्गी की अपनी वाज़ेह खसूसियात होती हैं। मसलन ये कि हर मुर्गी की अपनी वाज़ेह शक्ल होती है, हर मुर्गी अंडे देती है। चुनाचे असली चूज़ा और मुश्की चूज़ा एक दूसरे के लिए इसी तरह लाजिम व मलजूम हैं जिस तरह के जिस्म और रूह। अरस्तु ने अफलातून के नज़रिए अमसाल पर जो तनकीद की है यही उसका मरकज़ी और बुनियादी नुक्ता है। लेकिन तुम्हें इस हकीकत को नज़रअंदाज नहीं करना चाहिए कि ये फ़िक्र में ड्रामाई मोड़ है। अफलातून के नज़रिए में हकीकत का बुलंद तरीन दर्जा वो था जिसे हम अपनी अकल की मदद से सोच सकते हैं। इसके बरक्स अरस्तु साफ तौर पर समझता था कि हकीकत का बुलंद तरीन दर्जा वो है जिसका अदराक, जिसकी परसेप्शन हम हवास की मदद से करते हैं। अफलातून का ख्याल था कि दुनियाए फितरत में हमें जो भी अशिया नज़र आती हैं वो उन अशिया की महज परछाइयाँ हैं जो दुनियाए अमसाल की बुलंद तरीन हकीकत हैं और यूं इंसानी रूह में मौजूद हैं। अरस्तु की सोच इसके मुतज़ाद थी। उसका कहना था कि इंसानी रूह में मौजूद अशिया फितरी अशिया की महज परछाइयाँ होती हैं। चुनाचे दुनियाए फितरत ही असल दुनिया है। अरस्तु के ख्याल के मुताबिक अफलातून दुनिया की उस तस्वीर से धोखा खा गया था जो सनमियात पेश करती थी, क्योंकि उसमें इंसानी तख़य्युल और हकीकी दुनिया को आपस में गडमड कर दिया जाता है। अरस्तु कहता था कि जिस चीज़ का तजर्बा पहले हवास को नहीं होता वो शऊर में मौजूद नहीं हो सकती। इसके बरक्स अफलातून का दावा ये था कि दुनियाए फितरत में कोई ऐसी चीज़ मौजूद नहीं हो सकती जो पहले दुनियाए अमसाल में, वर्ल्ड ऑफ आइडियाज़ में मौजूद ना हो। अरस्तु का कहना था कि इस तरह अफलातून अशिया की तादाद दुगनी कर रहा है। वो घोड़े की तशरीह मिसाली घोड़े के हवाले से करता था। लेकिन सोफ़ी ये किस किस्म की तशरीह हुई? मेरा सवाल ये है, ये मिसाली घोड़ा कहाँ से आता है? क्या ऐसा नहीं हो सकता कि कोई तीसरा घोड़ा भी मौजूद हो जिसकी मिसाली घोड़ा महज एक नकल हो? अरस्तु का नज़रिया था कि हमारे शऊर में जो ख्यालात, जो अफकार आते हैं वो सिर्फ उन अशिया के बारे में आते हैं जिन्हें हम सुनते हैं या देखते हैं। लेकिन हमारे अंदर अकल की खिलकी कुव्वत भी होती है। हमारे अंदर खिलकी ख्यालात तो नहीं होते जैसा कि अफलातून समझता था, लेकिन हमें इतनी खिलकी सलाहियत ज़रूर होती है कि हम तमाम हवासी तासुरात को मुख्तलिफ दर्जों और ज़ुमरों में तकसीम कर लें। पत्थर, पौधा, हैवान और इंसान जैसे तसव्वुरात हमारे जहनों में इसी तरह आते हैं। बेऐने ही घोड़ा, झींगा और झाड़ी के तसव्वुरात से हम आशना होते हैं। अरस्तु को इस बात से इनकार नहीं था कि इंसानों में खिलकी, क्रिएटिव अकल होती है। इसके बरक्स उसका ईमान था कि ये अकल ही तो है जो इंसान का इंतहाई इम्तियाजी वस्फ है। लेकिन जब तक हमें हवास के ज़रिए किसी चीज़ का इदराक नहीं होता, हमारी अकल मुकम्मल तौर पर खाली रहती है। चुनाचे इंसान के कोई क्रिएटिव ख्यालात या आइडियाज़ नहीं होते।
किसी चीज की हैत उसके मखसूस औसाफ होते हैं। अफलातून के नापसंदीदा नजरिए अमसाल से उहदा बरा होने के बाद अरस्तु ने फैसला किया कि हकीकत मुख्तलिफ अलहदा अशिया पर मुश्तमिल होती है जो हैत, फॉर्म और मादे सब्सटेंस की वहदत तश्कील करती हैं। मादा वो चीज़ है जिससे अशिया बनती हैं, जबकि हैत हर चीज़ के मखसूस और साफ होते हैं। सोफ़ी, तुम्हारे सामने कोई मुर्गी फड़फड़ा रही है। सही मानों में मुर्गी की हैत यही है कि ये फड़फड़ाती है, ये कुड़कुड़ाती है और अंडे देती है। चुनाचे मुर्गी की हैत से मुराद उसकी नौ के मखसूस औसाफ होते हैं, या दूसरे लफ्ज़ों में कहें तो जब मुर्गी मर जाती है और कुड़कुड़ाना बंद कर देती है, उसकी हैत, फॉर्म मादूम हो जाती है। जो चीज़ बाकी रह जाती है वो महज उसका मादा है, लेकिन इसे मुर्गी नहीं कहा जा सकता। जैसा कि मैं पहले कह चुका हूँ कि अरस्तु ज़्यादा ध्यान फितरत की तब्दीलियों पर देता था। मादे में कोई ना कोई मखसूस हैत इख्तियार करने के इम्कानात हमेशा मौजूद रहते हैं। हम कह सकते हैं कि मादे की हमेशा कोशिश होती है कि वो किसी तरह इस खिलकी इम्कान को शक्ल दे सके। अरस्तु के मुताबिक फितरत की हर तब्दीली मवाद के इम्कान से हकीकत में मुतग़य्यर होने का अमल है। सोफ़ी, मेरा मतलब क्या है, मैं इसकी वजाहत कर देता हूँ। मैं तुम्हें एक मुज़हिका खेज़ कहानी सुना रहा हूँ। देखें तुम्हें इससे कोई मदद मिलती है या नहीं। एक संग तराश पत्थर की बहुत बड़ी सिल पर काम कर रहा है। वो बेहद सिल को हर रोज़ तेशे से काटता रहता है। एक रोज़ कोई छोटा सा बच्चा उसके पास आता है और कहता है, आप क्या बना रहे हैं? इंतज़ार करो और देखो, संग तराश उसे जवाब में कहता है। चंद दिन बाद बच्चा दोबारा आता है। तब तक संग तराश पत्थर को काट तराश कर खूबसूरत घोड़े में तब्दील कर चुका होता है। बच्चे का मुंह हैरत से खुले का खुला रह जाता है। फिर वो संग तराश की तरफ मुतवज्जे होता है और कहता है, आपको कैसे मालूम हुआ कि ये घोड़ा इस पत्थर के अंदर मौजूद था? वाकई उसे कैसे मालूम हुआ? एक लिहाज से ये कहना दुरुस्त है कि संग तराश ने पत्थर की सिल में घोड़े की हैत देख ली थी, क्योंकि उस ख़ास सिल में ये इम्कान मौजूद था कि उसे घोड़े की शक्ल में तब्दील किया जा सकता था। इसी तरह अरस्तु को ये यकीन था कि फितरत की हर चीज़ में ये इम्कान मौजूद होता है कि वो कोई ख़ास हैत, फॉर्म, शक्ल इख्तियार कर सके। आओ हम मुर्गी और अंडे के मामले पर दोबारा गौर करते हैं। मुर्गी के अंडे में ये इम्कान होता है कि वो चूज़े में तब्दील हो जाए। इसका ये मतलब नहीं कि तमाम अंडे चूज़ों की शक्ल इख्तियार करते ही करते हैं। उनमें से बेशुमार का अंजाम तो ये होता है कि वो ऑमलेट उबले हुए अंडों की सूरत में हमारे नाश्ते की मेज़ की जीनत बन जाते हैं, और यूं उनके अंदर चूज़े बनने का जो इम्कान था उसे वो शर्मिंदा ताबीर नहीं कर पाते। चुनाचे किसी चीज़ की हैत ही से तुम्हें पता चलता है कि इसके इम्कानात क्या हैं और इसकी मजबूरियाँ, तहदीदात, हदूद क्या हैं। जब अरस्तु अशिया के मादे और हैत की बात करता है, उसका इशारा महज नामियाती अशिया की तरफ नहीं होता। जिस तरह मुर्गी की हैत कुड़कुड़ाना, अपने पर फड़फड़ाना और अंडे देना है, इसी तरह पत्थर की हैत ये है कि वो हमेशा ज़मीन की तरफ गिरता है। जिस तरह मुर्गी कुड़कुड़ाए बिना नहीं रह सकती, बेऐन ही पत्थर ज़मीन पर गिरे बिना नहीं रह सकता। ये दुरुस्त है कि तुम पत्थर उठा सकती हो, उसे खासा ऊंचा फिजा में उछाल भी सकती हो, लेकिन चूंकि पत्थर की फितरत ही ये है कि ये आखिरकार ज़मीन पर ही गिरेगा, तुम इसे चांद पर नहीं फेंक सकती। इल्लत गाई, द फाइनल कॉज। पेशतर इसके कि हम इस मौजू को ख़त्म करें कि तमाम जानदार और बेजान अशिया की कोई ना कोई हैत होती है जो हमें उसके इम्कानी फेल, एक्शन के मुताल्लिक कुछ बताती है। मैं इतना मज़ीद कहना चाहता हूँ कि फितरत में इल्लत और मालूल के माबैन जो ताल्लुक़ होता है, अरस्तु ने उसके मुताल्लिक काबिल तवज्जो नुक्ता नज़र पेश किया था। आजकल जब हम किसी चीज़ की इल्लत
काज के मुतालिक बात करते हैं तो हमारा मतलब ये होता है कि ये कैसे वकूअ पज़ीर हुई। खिड़की के शीशे इसलिए टूटकर किरची किरची हो गए क्योंकि पीटर ने उसे पत्थर मार दिया था। जूता इसलिए बनता है क्योंकि जुफ्त साज चमड़े के टुकड़ों को आपस में सी देता है। लेकिन अरस्तू का कहना था कि फितरत में मुख्तलिफ अक़साम की इलल होती हैं। उसने मजमूई तौर पर 4 मुख्तलिफ इलल गिनवाई हैं। ये समझना बहुत ज़रूरी है कि जिस चीज़ को वो इल्लत गाई यानी फाइनल कॉज कहता है वो क्या है। खिड़की के शीशे के टूटने के सिलसिले में ये पूछना बिल्कुल माकूल बात है कि पीटर ने पत्थर क्यों फेंका था। दूसरे अल्फाज में हम दरियाफ्त कर रहे हैं कि इसका मकसद क्या था। इसमें कोई शक नहीं कि जूता बनाने के फ़ेल में भी मकसद को अमल दखल हासिल था। लेकिन जब अरस्तू ने फितरत की खालिसतन बेजान अमलकारियों लाइफलेस प्रोसेसेस के मुतालिक गौर व फिक्र किया तब भी उसने मुशाहिदा मकसद को पेश नज़र रखा। मैं यहाँ एक मिसाल पेश करता हूँ। सोफ़ी, बारिश क्यों होती है? तुमने गालिबन स्कूल में पढ़ा होगा कि बारिश इसलिए होती है क्योंकि बादलों की रतूबत ठंडी हो जाती है और कसीफ होकर बरशगाली कतरों की सूरत इख्तियार कर लेती है जो कशिश शकल की कुव्वत की वजह से ज़मीन की तरफ खिंच जाते हैं। अरस्तू इस जवाब पर हाँ में सर हिला देता है, लेकिन इसके साथ ही वो मज़ीद कहता है कि तुमने सिर्फ 3 इल्लतें गिनवाई हैं। इल्लत मादी मटीरियल काज तो ये है कि रतूबत फ़िज़ा में ऐन उस वक्त मौजूद थी जब हवा ठंडी हो चुकी थी। मौसर इल्लत एफिशिएंट काज ये है कि रतूबत ठंडी हो जाती है। और हयाती इल्लत फॉर्मल काज ये है कि पानी की हैत फार्म या फितरत नेचर ये है कि ये ज़मीन पर गिरता है। लेकिन अगर तुमने अपना जवाब यही ख़त्म कर दिया तो अरस्तू इसमें ये इजाफ़ा ज़रूर करेगा। बारिश इसलिए होती है क्योंकि पौधों और जानवरों को नशो नुमा के लिए बारिश के पानी की ज़रूरत होती है। इस काज को वो इल्लत गाई कहता था। अरस्तू बारिश के कतरों के ज़िम्मे हयाती फरीज़ा या मकसद लगा देता है। हम गालिबन इस मामले को एक और अंदाज से देखेंगे और कहेंगे कि पौधे इसलिए नमो पाते हैं क्योंकि उन्हें रतूबत मिल जाती है। सोफ़ी, दोनों बातों में जो फ़र्क है तुम उसे बखूबी समझ सकती हो। ठीक, अरस्तू का अकीदा था कि फितरत में जो कुछ रूनुमा होता है उसके पीछे कोई ना कोई मकसद कार फरमा होता है। बारिश इसलिए होती है ताकि पौधों की नशो नुमा हो सके। नारंगी अंगूर इसलिए उगते हैं ताकि लोग उन्हें खा सकें। आजकल साइंसी इस्तदलाल की नोयत मगर ये नहीं रही है। हम कहते हैं कि इंसानों और हैवानों के लिए ग़िज़ा और पानी लाजिम अशिया हैं। अगर ये अशिया ना होती हमारा वजूद ना होता। लेकिन पानी और नारंगी का मकसद ये नहीं कि हमारी खुराक ही बने। चुनाचे जहाँ तक इल्लत और मालूल के माबैन ताल्लुक़ का मसला है, हमारा जी चाहता है कि हम ये कह दें कि अरस्तू गलती पर था। लेकिन हमें खामखा की जल्दबाजी का मुजाहरा करने की ज़रूरत नहीं है। बेशुमार लोगों का ईमान है कि ये दुनिया जैसी भी है खुदा ने इसलिए बनाई है ताकि उसकी तमाम मखलूक इसमें रह सके। अगर इस अंदाज से देखा जाए तो फितरतन ये दावा किया जा सकता है कि दरियाओं में पानी इसलिए आता है क्योंकि हैवानों और इंसानों को ज़िंदा रहने के लिए पानी की ज़रूरत होती है। लेकिन अब हम खुदा के मकसद की बात कर रहे हैं। जहाँ तक बारिश के कतरों और दरियाओं के पानियों का ताल्लुक़ है, उन्हें हमारी बहबूद से कोई दिलचस्पी नहीं होती। मंतिक, हम जिस अंदाज से दुनिया की अशिया का अदराक करते हैं, परसीव करते हैं, इसकी अरस्तू ने जो तौज़ीह की है उसमें हयात और मादे के माबैन इम्तियाज़ अहम तरीन किरदार अदा करता है। जब हम अशिया का अदराक करते हैं हम उन्हें मुख्तलिफ़ गुरोहों या ज़ुमरों में तकसीम कर देते हैं। मुझे एक, फिर दूसरा, फिर तीसरा घोड़ा नज़र आता है। सब घोड़े बिल्कुल ही एक जैसे नहीं होते, लेकिन उनमें कोई चीज़ ज़रूर मुश्तरक होती है और ये मुश्तरक चीज़ घोड़े की हयात होती है। घोड़े में जो भी इम्तियाज़ी या इनफरादी चीज़ होती है उसका ताल्लुक़ घोड़े के मादे से होता है। चुनाचे हम मुतअद्दिद खाने बना लेते हैं और हर चीज़ को उसके मखसूस खाने में रखते जाते हैं। हम गायें बाड़ों में, घोड़े अस्तबलों में, खंजीर सूर खानों में और मुर्गियाँ डरबों में रखते हैं। जब सोफ़ी मेंडसन अपने कमरे की सफाई और झाड़ पोंछ करती है तब भी यही कुछ होता है।
وہ اپنی عام کتابیں بک شیلف میں، درسی کتابیں بستے میں اور رسالے درازو میں رکھتی ہے۔ پھر وہ اپنے ملبوسات کی کرینے سے تہیں لگاتی، انہیں الماری کے الگ الگ خانوں میں، انڈر ویئر ایک خانے میں، سویٹر دوسرے میں، جرابیں تیسرے میں رکھتی جاتی ہے۔ ذرا سوچو تو تمہیں معلوم ہو گیا کہ ہم اپنے دماغوں میں بھی یہی کام کرتے ہیں۔ ہم پتھر کی بنی ہوئی، اون کی بنی ہوئی اور بے جان اشیاء کے مابین امتیاز کرتے ہیں، اور ہم پودوں، جانوروں، انسانوں کے مابین امتیاز کرتے ہیں۔ کچھ سمجھیں صوفی؟ ارسطو فطرت کے کمرے کی سلیقے اور مہارت کے ساتھ مکمل صفائی کرنا چاہتا تھا۔ اس نے دکھانے کی کوشش کی تھی کہ ہر چیز کا تعلق مختلف زمروں اور ضمنی زمروں سے ہے۔ صوفی، اپنے کمرے میں جاؤ اور جو چیز بھی ہاتھ لگے فرش سے اٹھاؤ۔ تم جو کچھ بھی اٹھاؤ گی تمہیں معلوم ہوگا کہ اس کا تعلق نسبتاً اعلیٰ زمرے سے ہے۔ جس روز تمہیں کوئی ایسی چیز مل گئی جس کی تم درجہ بندی نہیں کر سکتی، تمہیں بڑا ذہنی صدمہ پہنچے گا۔ مثلاً تمہیں کوئی چھوٹی سی چیز نظر آ جاتی ہے اور تمہارے منہ سے بے اختیار نکلتا ہے، یہ کیا ہے؟ تم اس کے متعلق اگر یقین سے کہہ سکو کہ یہ پلانٹ ہے، حیوان ہے یا کوئی منرل ہے، اگر ایسی صورتحال پیش آتی ہے تو میرا خیال ہے کہ تم اسے ہاتھ بھی لگانے کی جرت نہیں کرو گی۔ حیوان، نباتات اور منرلز کے ذکر سے مجھے وہ پارٹی گیم یاد آ جاتی ہے جس میں نخچیر کمرے سے باہر بھیج دیا جاتا ہے، اور جب وہ دوبارہ اندر آتا ہے تو اسے بوجھنا پڑتا ہے کہ کمرے میں موجود لوگ کیا سوچ رہے ہیں۔ سب لوگوں نے ایکا کر لیا ہے کہ وہ فلفی کے متعلق سوچیں گے۔ فلفی جو ایک بلی کا نام ہے جو اس وقت ہمسائے کے باغ میں پھر رہی ہے۔ نخچیر اندر آتا ہے اور قیاس آرائی کرنے لگتا ہے۔ دوسروں کو اس کے سوالوں کے جواب صرف ہاں یا نہ میں دینا ہوتے ہیں۔ اگر نخچیر سمجھدار ہے اور ارسطو کے نقش قدم پر چلتا ہے تو وہ کچھ اس انداز سے سوالات پوچھے گا: کیا یہ چیز ٹھوس ہے؟ ہاں۔ منرل؟ نہیں۔ کیا یہ جاندار ہے؟ ہاں۔ نباتات؟ نہیں۔ حیوان؟ ہاں۔ یہ کوئی پرندہ ہے؟ نہیں۔ کوئی دودھ پلانے والا جانور، میمل ہے؟ ہاں۔ کیا یہ کوئی مکمل جانور ہے؟ ہاں۔ کیا یہ بلی ہے؟ ہاں۔ چنانچہ یہ کھیل ارسطو نے ایجاد کیا تھا۔ آنکھ مچولی ایجاد کرنے کا سہرا افلاطون کے سر بندھتا ہے۔ ڈیموکرائٹس کو تو ہم پہلے ہی خراج تحسین پیش کر چکے ہیں کہ لیگو کی ایجاد اس کے کھاتے میں جاتی ہے۔ ارسطو دقیقہ رس اور باریک بین تنظیم کار تھا جو ہمارے تصورات کی دھندلاہٹ ہٹانا چاہتا تھا۔ در حقیقت علم منطق کی بنیاد اسی نے رکھی تھی۔ اس نے مثالوں کے ذریعے ایسے متعدد قوانین کی تشریح کی تھی جن کے ذریعے صحیح نتیجے یا ثبوت تک پہنچا جا سکتا ہے۔ ایک مثال کافی رہے گی۔ اگر میں یہ بات بطور حقیقت ثابت پیش کروں کہ تمام جاندار مخلوقات فانی ہیں، قضیہ اول، اور پھر بطور حقیقت ثابتہ یہ کہوں کہ ہرمیز جاندار مخلوق ہے، قضیہ دوم، تو پھر میں بڑی شستگی سے یہ نتیجہ اخذ کر سکتا ہوں کہ ہرمیز فانی ہے۔ اس مثال سے یہ واضح ہو جاتا ہے کہ ارسطو کی منطق کی اساس اصطلاحات کے باہمی ربط پر تھی۔ اس مثال میں یہ ربط جاندار مخلوق اور فانی کے مابین ہے۔ اگرچہ ہمیں یہ ماننا ہوگا کہ مندرجہ بالا اخذ کردہ نتیجہ 100% درست ہے، ہم مگر یہ بھی کہہ سکتے ہیں کہ اس سے کسی نئی بات کا انکشاف نہیں ہوتا۔ ہمیں پہلے ہی معلوم تھا کہ ہرمیز فانی ہے، وہ کتا ہے اور تمام کتے جاندار مخلوق ہیں جو کوہ ایورسٹ کی چٹانوں کے برعکس فانی ہیں۔ صوفی، ہمیں یقیناً یہ سب کچھ معلوم تھا، لیکن اشیاء کے مختلف طبقوں کے مابین تعلق ہمیشہ اتنا واضح اور عیاں نہیں ہوتا ہے۔ وقتاً فوقتاً ہمارے تصورات کو ابہام سے پاک کرنا ضروری ہو جاتا ہے۔ مثلاً کیا یہ ممکن ہے کہ ننھے منھے چوہے اسی طرح اپنے ماؤں کا دودھ پیتے ہوں جس طرح کے لیلے یا بچھڑے پیتے ہیں؟ چوہیاں انڈے یقیناً نہیں دیتی۔ کیا کبھی کسی نے چوہیا کا انڈا دیکھا ہے؟ چنانچہ وہ گایوں اور بھیڑوں کی طرح بچے پیدا کرتی ہے، لیکن ہم ان تمام جانوروں کو جو زندہ بچوں کو جنم دیتے ہیں میملز کہتے ہیں، اور میمل وہ جانور ہوتے ہیں جو اپنے ماؤں کا دودھ پیتے ہیں۔ یوں ہم صحیح بات تک پہنچ گئے۔ جواب ہمارے اندر موجود تھا، لیکن اس کے لیے ہمیں پوری طرح اور منظم انداز سے سوچنا پڑا۔ ہم
وقتی طور پر بھول گئے تھے کہ چوہے واقعی اپنی ماؤں کا دودھ چوستے ہیں۔ شاید اس کی وجہ یہ ہو کہ ہم نے کبھی کسی چوہے کو اپنی ماں کا دودھ پیتے نہیں دیکھا۔ اس کی سیدھی سادی وجہ محض یہ ہے کہ چوہیاں انسان کی موجودگی میں اپنے بچوں کو دودھ پلاتے شرماتی ہیں۔